महबूब की हशमत है। खुदा ने बुलंद आवाज़ के साथ, खुदावंद ने नरसिंगे की आवाज़ के साथ सऊद फरमाया, मदा सराई करो, खुदा की मदा सराई करो, मदा सराई करो, हमारे बादशाह की मदा सराई करो, क्योंकि खुदा सारी ज़मीन का बादशाह है। अक्ल से मदा सराई करो, खुदा कौमों पर संतलत करता है। खुदा अपने मुकद्दस तख्त पर बैठा है, उम्मतों के सरदार इकट्ठे हुए हैं, ताकि इब्राहिम के खुदा की उम्मत बन जाएं, क्योंकि ज़मीन की सिपरें खुदा की हैं, वो नहायत बुलंद है। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा उनकी बड़ी बरकत हो। हमारा खुदावंद जो बादशाहों का बादशाह है, वो हमारे दरमियान में मौजूद है। वो अपने वादों का सच्चा है और इसके जितने वादे वो सब हाँ और आमीन के साथ हैं। आइए हम सब अपनी आंखों को बंद करेंगे, अपने सरों को झुकाएंगे और अपने मालिक का शुक्र अदा करेंगे कि जिसने हमें गुजरे हुए साल में सलामती बख्शी, अपने बेटे के साथ चलने की तौफीक बख्शी, हमारी गलतियों और ख़ताओं को जो हम इंसान होते हुए कर गुजरते हैं, उसने अपने बेटे के नाम की खातर हमें मुआफ़ किया। थैंक्स लॉर्ड, हालेलुया, ब्लेस जीसस, हालेलुया, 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 रगरमंदो करमसी करमसंदरी गरी गरी बरकरमत्तो करमसंदरी गरी गरी, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। आसमान और ज़मीन के खालिक और मालिक और मसीह यीशु में हमारे नहायत बुजुर्ग आसमानी बाप, दिल की गहराई से आपके नाम का शुक्र, आपके नाम की तारीफ़ करते हैं आज के दिन के लिए और अब तक की निगहबानी और हिफाजत के लिए जो आपने हम सब को बख्शी। हम प्यारे खुदा पाक खुदा शुक्रगुजार हैं प्यारे खुदा जी, गुजरे हुए प्यारे खुदा दिनों के लिए, हफ्तों के लिए, महीनों के लिए, सालों के लिए, और ख़ास तौर प्यारे खुदा जो साल प्यारे खुदा जी गुजर चुका है उसके लिए शुक्रगुजारी की दुआ करते हैं कि आपने हम सब को प्यारे खुदा जी वक्त ब वक्त अपने घर में आने का मौका फराहम किया, ताकि हम आपके घर में आकर आपके बेटे की आवाज़ को सुन सकें और उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी के दिन गुजारने वाले बन सकें। ऐ खुदा पा खुदा, आपका बेटा जो आपका कलमा है, जो फजल और सच्चाई से ममूर होकर हम इंसानों के बीच में रखा और हमने उसका ऐसा जलाल देखा जो खुदा के इकलौते का खुदावंद पा खुदा, वो जो खुदावंदों का खुदावंद था, उसने खुदा होने को अपने कब्ज़े में रखने की चीज़ ना जाना, बल्कि अपने आप को यहाँ तक पस्त कर दिया कि इंसानों के मुशाबा हो गया। उसने एक खादम की सूरत अख्तियार कर ली। उसी के मार खाने से हम सब ने शिफा पाई है और वही शिफा का मंबा है। वो हमारी कुव्वत है, हमारा जोर है, हमारे छिपने की जगह है, हमारा महकम किला है, हमारा ऊंचा बुर्ज है, हमारी अब्दी चट्टान है, हमारी जानों का लंगर है। ऐ खुदा पा खुदा, उसी के वसीले से आपने हमें हमेशा की ज़िंदगी बख्शी है। हम जाएं तो जाएं किसके पास, क्योंकि हमेशा की ज़िंदगी यीशु मसीह नासरी के नाम के वसीले से मिलती है। ऐ खुदा पा खुदा, अपने पाक रूह से हम सबको इस वक्त मसा कर, ताकि हम आपके पाक रूह से प्यारे खुदा जी ममूर होकर खुदा पा खुदा आपके नाम के शान शान, आपकी हमद के गीत गा सकें, आपके बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम को जलाल दे सकें। ऐ खुदा पा खुदा, अपने बेटे के खून के वसीले से इस वक्त हमारी सोचों ख्यालात को पाक व साफ़ कर दीजिए, ताकि हम लायक तौर पर आपकी हमद के गीत गा सकें, आपकी प्यारे खुदा जी कुदरत को बयान कर सकें। जितने लोग आ चुके हैं उनके लिए शुक्रगुजारी की दुआ करता हूँ। जो लोग रास्ते में हैं उन्हें भी सलामती के साथ खुदा पा खुदा अपने घर में लेके आएँ, ताकि वो भी हमारे साथ मिलकर आपकी हमदोस्ताज कर सकें, आपकी परस्तश कर सकें, आपकी बात कर सकें, आपके कलाम को सुन सकें। ऐ खुदा, जितना वक्त हम आपके हुजूर में गुजरानते हैं, अपने पाक रूह के वसीले से हम सबको अपने कब्ज़ा और कंट्रोल में रखिएगा, ताकि हमारे होंठों ज़ुबान से जो भी बातें निकलें, कलाम निकले, वो सब प्यारे खुदा पा खुदा आपके बेटे यीशु मसीह नासरी के नाम को जलाल देने के लिए हो। हमारे साज़ों को, हमारे हाथों को, हमारे गलों को, ज़बूरों, गीतों को खुदा पा खुदा मसा कीजिए, ताकि जब हम मिलजुल कर गाते हैं, बजाते हैं, ये घर आपकी हुजूरी से भर जाए, आपका बर यहाँ पर ठहर जाए, और खुदा पा खुदा हम आपकी तारीफ़ करते चले जाएं। खुदा पा खुदा आपके नाम की जय जयकार करते चले जाएं। खुदा पा खुदा हम सबको एक रूह में बांध दीजिए, ये गानगत की रूह बख्श दीजिए, ताकि प्यारे खुदा जी हम ये नए साल की पहले दिन की इबादत प्यारे खुदा जी उस तौर पर कर सके जिस तौर पर आप चाहते हैं, और इन बातों को खुदा अपने अंदर हमेशा रखें, और प्यारे खुदा उन पर अमल करते हुए खुदा पा खुदा आपके बेटे के कद के अंदाज तक पहुँच सकें, क्योंकि आप प्यारे खुदा हमें तंबीह करते हैं और आप चाहते हैं कि हम प्यारे खुदा उस तौर पर प्यारे खुदा जी आपकी पैरवी करें जिस तौर पर आप अपने कलाम में फरमाते हैं। हम सब के साथ और हम सब की बड़ी मदद रहनुमाई करना, ये सब कुछ मांग लेते हैं आपके प्यारे बेटे खुदा यीशु मसीह नासरी के नाम के वसीला से, आमीन। हालेलुया,
हमारा खुदावंदों का खुदावंद, हमारा बादशाह अपने वादे के मुताबिक यहाँ पर मौजूद है। हम जोरदार तालियां बजाकर उसका इस्तकबाल करेंगे। आइए हम खुदावंद की हमद सताइश में आगे बढ़ेंगे और मिलकर ज़बूर गाएंगे, करो रब दी हुन वडियाई। हालेलुया। अभी हमने एक अंतरा गाया, ओदियां फौजा मारन नारे। हम फौज का हिस्सा उसी तौर पर बन सकते हैं जब हम अपने आप को उसके लिए पेश करें, ट्रेनिंग हासिल करें, और जब हम ट्रेनिंग में पास होते हैं तो फिर उसी तौर पर हम फौज का हिस्सा बनते हैं और खुदा यीशु के अच्छे सिपाही बन सकते हैं। और इसकी ट्रेनिंग हमें खुदा के कलाम से लेनी पड़ती है, खुदा के खादमी से लेनी पड़ती है, जो खुदा के कलाम की बातों के वसीले से यीशु के लिए सिपाहियों को तैयार करते हैं ताकि वो उन लोगों की हिफाजत करें जो बुराई की तरफ जा रहे हैं, जो दलदल में दसे हुए हैं, जो आग में पड़े हुए हैं, ताकि वो फौजें, वो सिपाही उनको आग से झपट कर निकालने वाले बन सके। आया हम इस तरह खुदा उनकी हमद सताइश में आगे बढ़ेंगे और ज़बूर 136 गाएंगे, शुक्र यहोवा दाही करो। हालेलुया। कितने लोग शुक्रगुजार हैं इस बात करके खुदा ने हमें नया साल बख्शा। हालेलुया। आए हम अपनी शुक्रगुजारी का इजहार जो है वो गा कर करेंगे, शुक्र यहोवा दाही करो, करो शुक्र यहोवा दा।
शुक्र यहोवा दावी करो करो यहोवा दा शुक्र यहोवा दावी करो करो शुक्र यहोवा दा शुक्र करो तुसी ओदा जेड़ा है खुदावंदा खुदा शुक्र करो तुसी ओदा जेड़ा है खुदावंदा खुदा क्यों जो बना हैगा रहमत होती है सदा क्यों जो बना हैगा रहमत होती है सदा शुक्र यहोवा दावी करो करो शुक्र यहोवा दा बड़े बड़े कम मुझ करदा शुक्र करो तुसी उसे दा बड़े बड़े कम मुझ करदा शुक्र करो तुसी उसे दा जिसने है आसमान बनाए रहमत होती है सदा जिसने है आसमान बनाए रहमत होती है सदा जिस पानी ते धरती रखी शुक्र करो तुसी उसे दा जिस पानी ते धरती रखी शुक्र करो तुसी उसे दा नाले जिसने नूर बनाए रहमत होती है सदा नाले जिसने नूर बनाए रहमत होती है सदा यहोवा दावी करो करो शुक्र यहोवा दा दिन दा पहरा सूरज करदा राती करदा चंद अदा दिन दा पहरा सूरज करदा राती करदा चंद अदा तारे चंदनो साथी देते रहमत होती है सदा तारे चंदनो साथी देते रहमत होती है सदा शुक्र यहोवा दावी करो करो शुक्र यहोवा दा जिस पे लौटे मिस्र दे मारे चुक अपना हक गज़ब दा जिस पे लौटे मिस्र दे मारे चुक अपना हक गज़ब दा कटे मिस्रों इसराइली रहमत होती है सदा कटे मिस्रों इसराइली रहमत होती है सदा शुक्र यहोवा दावी करो करो शुक्र यहोवा दा जिस कुल जम दो हिस्से करके ले इसराइल पार लगा जिस कुल जम दो हिस्से करके ले इसराइल पार लगा फौज सने फराऊन रोड़े रहमत होती है सदा फौज सने फराऊन रोड़े रहमत होती है सदा शुक्र यहोवा दावी करो करो शुक्र यहोवा दा शुक्र यहोवा दावी करो करो शुक्र यहोवा दा हालेलुया। हम खुदा के बड़े कामों को सिर्फ और सिर्फ खुदा के कलाम के वसीले से जान सकते हैं, जो उसने कलाम के वसीले से
बयान किए हैं। उसने कायनात को बनाया, जमीन को बनाया, हालेलुया। उसके ऊपर हर एक चीज को अपने मुंह के कलाम के वसीले से बनाया, फिर इंसान को अपने हाथों से बनाया, और उसके बाद उसने अपने नबियों पैगंबरों के वसीले से और ख़ास तौर पर अपने बंदा मूसा के वसीले से अपने अजीब काम बनी नो इंसान पर जाहिर किए। और सबसे बड़ा जो उसने बनी नो इंसान के लिए काम किया, उसने अपने इकलौते बेटे खुदा यसुम मसीह नासरी को हमारे लिए एक इस ज़मीन पर भेज दिया, क्योंकि इंसान गुनाह के बायस खुदा से दूर था, और उसने अपने बेटे के वसीले से हमारे साथ उस रिश्ते को फिर से जोड़ लिया और हमारी मुलाकात फिर से अपने साथ कर ली। आया हम इसी तरह खुदा उनकी हम दोस्ताइश में आगे बढ़ेंगे और गीत गाएंगे। तेरी पाक हजूरी में तेरी परस्तिश करते हैं। हालेलुया। लिखा है खुदा के कलाम में कि बाप अपने लिए ऐसे परस्तार ढूंढता है जो रूह और सच्चाई से। तो हम इस नए साल के अंदर जब दाखिल हो चुके हैं, हमें ज़रूरत है कि हम रूह से और सच्चाई से, सच्चाई का मतलब यह कि हम अपना ध्यान सारी चीज़ों से हटाकर दिल से, रूह से अपना जहन, सोच जो है वो परस्तिश के अंदर लगाएं, ताकि हम परस्तिश के वसीला से बरकत पाएं। हालेलुया। जब हम दुनिया की फिक्रों में खोए रहेंगे, ये फिक्रें ख़त्म नहीं होंगी जब तक हम कब्र में नहीं जाएंगे, याद रखें। लेकिन ये वक्त है कि हम अपनी फिक्रों को छोड़कर हम खुदावंद की हजूरी में, जो हमारा मुनज्जी है, जो हमारे लिए कुर्बान हुआ, अपना जहन, अपनी सोचें उसके अंदर लगाएं, ताकि हम बरकत पा सकें। गाएंगे मेरे साथ। यीशु तू मुनज्जी है, यीशु तू कफारा है, यीशु तू मुनज्जी है। बोलेंगे यीशु तू कफारा है। खुदावंद हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तू हमारा मुनज्जी है, तू हमारा कफारा है। तेरी कब्र खाली है और हम इस बात पर ईमान रखते हैं खुदावंद कि तू इस जगह पर मौजूद है, क्योंकि जो माबूद कब्रों में है वो किसी तरह की परस्तिश पर तख्त नशीन है, लेकिन तू वाहिद ऐसा माबूद है जो जिंदा है और अपने परस्तारों की परस्तिश के ऊपर तख्त नशीन है। हालेलुया। प्रेज़ जीसस। गाएंगे तेरी पाक हजूरी में तेरी परस्तिश करते हैं, तेरी पाक हजूरी में तेरी परस्तिश करते हैं। हर लम्हा, हर घड़ी, हर लम्हा, हर घड़ी तेरे रूह से भरते हैं। तेरी पाक
प्यार का सागर है, तेरा प्यार निराला है, तू प्यार का सागर है, तेरा प्यार निराला है, तेरे प्यार के गीतों से, तेरे प्यार के गीतों से तेरी राह सजाते हैं, तेरी पाक हज़ूरी में तेरी प्रस्तुति करते हैं, तेरी पाक हज़ूरी में तेरी प्रस्तुति करते हैं। हर लम्हा हर घड़ी, हर लम्हा हर घड़ी तेरे रूह से भरते हैं, तेरी पाक हज़ूरी में तेरी प्रस्तुति करते हैं, तेरी पाक हज़ूरी में तेरी प्रस्तुति करते हैं, तेरी पाक हज़ूरी में तेरी प्रस्तुति करते हैं। खुदावंद हम तेरी प्रस्तुति करते हैं कि तू प्रस्तुति के लायक खुदावंद है। कोई और ऐसा खुदा, कोई ऐसा माबूद नहीं जिसकी प्रस्तुति की जाए। तू वाहिद खुदा है जो प्रस्तुति के लायक है। हम तेरी प्रस्तुति करते हैं और तुझसे दुआ करते हैं कि हमारी प्रस्तुति को अपने हजूर कबूल कर, ताकि इस प्रस्तुति के वसीला से ऐ खुदावंद हम तेरी आवाज सुन सके, तू हमसे बात कर सके। हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद। हालेलुया। हमने जितनी भी बातें इस गीत के अंदर गाई हैं वो सब खुदा के प्यार को जाहिर करती हैं, उसकी मोहब्बत को जाहिर करती हैं जो उसने अपने बेटे खुदा यीशु मसीह नासरी के वसीले से हमारे साथ की हैं। और ये उसके बड़े फजल के वसीले से मुमकिन हुआ कि उसने अपना इकलौता बेटा हम सब के लिए बख्श दिया। सब तशरीफ रखें। हम शुक्रगुजारी की दो दुआएं करेंगे। पहली दुआ हम बहन लीना के साथ मिलकर करेंगे और दूसरी शुक्रगुजारी की दुआ भाई ज़हीर के साथ मिलकर करेंगे। प्यारे बाप, तेरे नाम की हम तारीफ तेरी सिताइश करते हैं। तू कदूस खुदावंद है और हम सारा जलाल तेरे नाम को देते हैं। हमारे अच्छे प्यारे और हमारे इतने कदूस खुदावंद, मैं तेरा शुक्र करती हूँ, तेरे नाम को मुबारक कहती हूँ, तुझे धन्यवाद कहती हूँ खुदावंद। खुदावंद तू जो यहाँ पर तख्त नशीन है, मैं तेरा शुक्र अदा करती हूँ कि हम तेरी हजूरी में तेरे परों के साए तले खुदा यहाँ पे बड़े सुकून और इत्मीनान में खुदा तेरी हजूरी में आके अपने सारे बोझ, अपने सारे ख्यालात को तेरे हजूर में हम दे सकते हैं। हम अपने आप को खुदा बिल्कुल खाली करते हुए तेरे सामने आते हैं, तेरे हजूर में खुदा अपने आप को, अपनी सारी फ़िक्रों को, अपने सारे ख्यालों को, अपनी सारी सोचों को खुदा तेरे पाँव के तले लेकर आते हैं। खुदा हर सोच को खुदा मसीह यीशु के पाँव के तले लेकर आते हैं। मिन्नत करते हैं कि तू हमारी हर तरह से सहायता करना, हमें हिम्मत देना कि लायक तौर पे तेरी परस्तिश कर सकें। खुदा आज का दिन ख़ास तौर पे हम सब के लिए एक नई शुरुआत हो। हम जिस तरह से आए थे खुदा अपने सारे बर्डन्स, अपनी सारे पुराने ख़यालात को छोड़ के, अपनी पुरानी इंसानियत को खुदा छोड़ते हुए हम आज एक नए तौर पे, एक नए राह में खुदा कदम रखें। हम तेरी राह के ऊपर चलने के लिए अपनी सलीब को उठाएं, अपनी खुदी से इनकार करें और तेरे पीछे हो लें खुदा यीशु जी। खुदा हम हर वक्त इस बात को अपने ध्यान में रखें कि तूने कितनी ज़्यादा हमारे लिए कुर्बानी दी है, कि खुदा सलीब की मौत सहना
ہماری نجات کے لیے اپنا تخت چھوڑ کے اس گندی غلیظ زمین میں آنا ہم جیسے نجس اور ریچڈ لوگوں کے لیے. خدا میں تیرا شکر ادا کرتی ہوں صلیب کی موت کے لیے, تیرے بہائے ہوئے خون کے لیے, تیری ساری نجات کے کام کے لیے, تیری پیار کے لیے, تیرے محبت کے لیے, تیرے پاک روح کے لیے جو کہ ہر وقت ہمارے ساتھ رہتا, ہماری مدد اور سہایتا کرتا, جو کہ ہمارا اچھا دوست اور ہمارا ساتھی ہے, جو کہ ہمیں ہر راہ میں گائیڈ کرتا ہے اور لیڈ کرتا ہے اور ہمیں بتاتا ہے کہ یہ راہ ہے, اس پہ چل. خدا ہمارے کان سینسٹیولی تیری آواز کے سنوا رہے ہیں تاکہ خدا جب تو بتائے کہ دائیں مڑ یا بائیں مڑ تو خدا ہم دھیان سے تیری بات کو سن سکیں. ہم ہر وقت خدا اپنا دھیان تیرے طرف لگائیں. خاص طور پہ آج کے دن کے لیے خدا منت کرتی ہوں, جو کوئی بھی کسی بھی خیال میں, کسی بھی مصیبت میں, کسی بھی پریشانی میں مبتلا ہے, آج ان سب کو تو ڈیلیور کرنا خدا یسوع جی. آج ایک نئی شروعات سے خدا ہم اپنے دن کو شروع کریں, اس سال کو شروع کریں, اس وقت کو خدا غنیمت جانیں اور خدا روز روز اس بات کا دھیان رکھیں کہ ہر دن ہر لمحہ کتنا قیمتی ہے, کہ ہم تیری آمد کی تیاری میں لگے رہیں. خدا ہر وقت الرٹ رہیں, ہر وقت دیکھتے رہیں کہ دن برے ہیں اور ہمیں کس طرح سے چلنا ہے. خدا کوئی بھی اس جگہ سے خالی نہ جا سکے. آج اپنے پاک روح کا بڑا زور بخشنا, اپنے پاک روح کا ایک نیا مسا دینا, خدا نجات کی قوت سے بھر دینا. خدا ہر ایک کے دل کے اوپر تیرا کلام اثر کرے اور خدا پرستش کے وسیلہ سے خاص طور پہ خدا آج ہم بھر جائیں خدا یسوع جی. اپنے روح کی بارش کرنا خدا یسوع جی, تاکہ ہر روح جان جسم یہاں پہ جو پریزنٹ ہے وہ بھر جائے. ہم اپنے خاندانوں کے لیے, اپنے پیاروں کے لیے اور سب کے لیے تجھ سے منت کرتے ہیں خدا کہ آج کا دن, آج کی صبح سب کے لیے خدا تازہ دم ہو. میں ایک بار پھر اس جگہ کے لیے, اس خوبصورت منڈلی کے لیے, اس مذبح کے لیے تیرا شکر ادا کرتی ہوں خدا. پرستش لیڈ کرنے والوں کو, ساز بجانے والوں کو, سارے سسٹم کو خدا تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں. منت کرتے ہیں کہ تو اسی طرح سے خدا اس کلیسیا کے اندر کام کرتا رہے, اس کو بڑھاتا رہے. اپنا ہاتھ بڑھا کے خدا ہمارے پاسبان کو خدا اور زیادہ حکمت دانائی فہم بخش دینا, تاکہ اور کمال دانائی اور حکمت کے ساتھ اس منڈلی کو لے کے چلتے رہیں. خدا میں تیرا شکر کرتی ہوں, تیرے نام کو مبارک کہتی ہوں. تو جو بھلا ہے, تیری شفقت ابدی ہے, تیری وفاداری پشت در پشت رہتی ہے. خدا تو آسمانوں کے آسمان میں سما نہیں سکتا. میں تیرا شکر ادا کرتی ہوں. ہمارا دل تیری شکر گزاری سے بھرا ہے. خدا تو اس وعدوں کا سچا خداوند ہے. تو آج کل بلکہ اب تک یکساں خداوند ہے. میں اس کے لیے تیرا شکر ادا کرتی ہوں, تیرے نام کی تمجید اور ستائش کرتی ہوں. شکر گزار ہوں خدا یسوع جی کہ تو ہمارا اچھا اور بہت ہی پیارا نگہبان ہے. تیرے جتنا بھی خدا ہم شکر کریں اتنا کم ہے. یہ سب کچھ مانگ لیتی ہوں مسیح یسوع کے زندہ جلالی مقدس اور عظیم نام میں, آمین. باپ تیرا شکر, تیرے نام کی تعریف اور تمجید کرتے ہیں. تو بلا خدا, مہربان, قدرت والا خدا ہے. تجھے مبارک کہتے ہیں. قدوس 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 آسمانی باپ, ساری زمین تیرے جلال سے معمور ہے. ہم تیرے حضور میں بیٹھے ہیں, تیری شکر گزاری کرتے ہیں. خدا شکر گزاری کرتے ہیں, تیری حمد کرتے ہوئے تیرے پھاٹکوں میں, تیری بارگاہوں میں داخل ہوتے ہیں. ہم تیری حضوری میں بیٹھے ہیں خدا, تیرے پروں کے سائے میں سکونت کر رہے ہیں, تیری شکر گزاری کرتے ہیں. تو نے خدا گزرے سال میں ہمیں سنبھال کر اپنی پناہ میں رکھا ہے, اور ایک اور نیا سال ہماری زندگی میں بخشا ہے, تاکہ اس سال میں بھی خدا تیرے نام کو مبارک کہیں اور بہت سا پھل لے کر آئیں. خدا ہم سب کے اوپر تیرا بڑا فضل مانگ لیتے ہیں. شکر کرتے ہیں خدا تو نے زندگی دی ہے تاکہ تیرے جلال کے لیے سرو ہو. خدا تیرے جلال کے لیے ہم سب خدا کام کرتے چلیں, بڑھتے چلے جائیں, تجھے مبارک کہتے جائیں. اس سال میں خدا بہت زیادہ بیداری اس چرچ میں لے کر آنا,
तेरा फजल हर एक के ऊपर ठहरे खुदा, क्योंकि खुदा तू तेरे कलाम में लिखा है कि तू साल को अपने लुत्फ़ का ताज पहनाता है और तेरी राहों से रोगन टपकता है खुदा। तेरा कलाम हमारे कदमों के लिए चिराग और राह के लिए रोशनी हो खुदा। तेरा कलाम हर एक के दिल में समा जाए खुदा। तेरे कलाम के मुताबिक ज़िंदगियाँ बसर करें खुदा। हजूरी में महसूस करते रहें खुदा, चलते फिरते तेरी हजूरी को महसूस करते रहें खुदा, क्योंकि तूने इब्राहिम से कहा कि तू मेरे हजूर में चल और कामिल हो खुदा। हमें हर वक्त तेरा एहसास रहे कि हम तेरे हजूर में चल रहे हैं खुदा। तेरा नाम हर एक की ज़िंदगी से जलाल पाए खुदा। जितने भी आज तेरे हजूर में आए हैं सब बड़ी बरकत देना। आज का साल हर एक के लिए बायस से बरकत हो खुदा। हम अपने माजी की फ़िक्र नहीं करते खुदा किसी बात की भी, क्योंकि तूने सलीब पर जान देकर माजी में खुदा हम सब के गुनाहों का कफ़ारा दे दिया है। बल्कि कलाम में लिखा है कि अज़ल से ज़बा किया हो बर्रा, जो सारी दुनिया के गुनाह उठा ले जाता है। हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं, तूने खुदा गुनाहों को मिटा दिया है। हम कफ़ारा की राह से तेरे पास आ सकते नहीं, और ज़िंदा राह से यीशु जो तेरे खून के सबब से खोली गई, हम तेरे पास आए हैं, सलीब के पास आए। सलीब की तरफ हम अपनी आँखें लगाते हैं खुदा, जहाँ से हमें खुदा बरकत मिली है, जहाँ हमारी सारे गुनाहों से हमें माफ़ी मिली है। शुक्र करते हैं खुदा। और हमें फ्यूचर की फ़िक्र नहीं है, हम सारा मुस्तकबिल तेरे हाथों में सौंपते हैं, और मुस्तकबिल में हम तेरी आमद के मुंतज़िर हैं खुदा। तू जल्द आने वाला है। हर एक को खुदा बड़ी तैयारी बख्श, बेदारी बख्श खुदा, ताकि हम इसी तरह तेरी आमद के मुंतज़िर रहें, तुझ में बढ़ते चले जाएं, ताकि जब तू आए और हवा में उड़कर तेरा इस्तकबाल करें खुदा, और तेरे साथ तेरी ज़ियाफ़त में शरीक हों, तेरे साथ बादशाही करें खुदा। तेरे नाम को जलाल मिले। कलीसिया को बरकत दे, अपने खादमों को सब पर तेरा फजल हो खुदा। बाकी मदद को तुम्हारे साथ होना, रूहुल कुदस बड़ी मदद करना। आसमानी बाप हमारी इस दुआ को सुन और कबूल कर, यीशु मसीह के नाम से मांग के पा लेते हैं, आमीन। Praise Jesus. अपनी मर्जी के मुताबिक कर लिया, तो खुदा ने उन्हें अपनी हजूरी से खर्च कर दिया, और उनको फरमाया कि अपने खून पसीने की रोटी खाओगे, मुशक्क़त करोगे। खुदा के कलाम में यूँ लिखा है, इंसान की नज़र में उसकी सब रविशें पाक हैं, लेकिन खुदावंद रूहों को जांचता है। अपने सब काम खुदावंद पर छोड़ दे तो तेरे इरादे कायम रहेंगे। आज हम साल के पहले दिन मिलकर अहद करें कि हम अपने इरादों में खुदावंद को शामिल करेंगे, क्योंकि वो हमारी तय की बातों को दरियाफ्त कर लेता है कि हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। हाँ, हम सब अपने कदमों पर खड़े होंगे और मिलकर एक कोर्स गाएंगे, ऐ बाप तुझे हम प्यार कर। मेरी आप सबसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप सब अपनी आंखों को बंद करेंगे और अपने हाथों को आसमान की तरफ बुलंद करके हम इस कोर्स को गाएंगे। हम थोड़ी देर में खुदा का कलाम सुनने वाले हैं। मैं चाहता हूँ कि हम सब अपने आप को तैयार करेंगे, उसकी प्रेजेंस को फील करेंगे। Praise Jesus. वो यहाँ मौजूद है, उसको महसूस करें। जब आप दिल से, रूह और सच्चाई से उसको महसूस करेंगे तो आपको वो बरकत देगा। उसकी परस्तिश करना शुरू करेंगे, कहेंगे मेरे साथ, हाय बाप तुझे हम प्यार करें, प्रस्तिश ताज़ीम करे। बोलेंगे, आए बाप तुझे हम प्यार करें, प्रस्तिश ताज़ीम करे। ऊंचा करे तेरा नाम बरूहे ज़मीन, ऊंचा करे तेरा नाम बरूहे ज़मीन, ऊंचा करे तेरा नाम, ऊंचा करे तेरा नाम, ऊंचा करे
तुझे हम प्यार करें प्रस्तेश अरे यीशु शिखरवासी सुंदरो बोबो प्रस्तेश दासी करे ऊंचा करे तेरा नाम रूहे ज़मीन ऊंचा करे तेरा नाम ऊंचा करे तेरा नाम ऊंचा करे तेरा नाम रूहे ज़मीन पाक रूह तुझे हम प्यार करें प्रस्तेश और ताज़ीम करें पाक रूह तुझे हम प्यार करें प्रस्तेश और ताज़ीम करें ऊंचा करे तेरा नाम बरूहे ज़मीन ऊंचा करे तेरा नाम ऊंचा करे तेरा नाम ऊंचा करे तेरा नाम रूहे ज़मीन प्यारे यीशु तुझे हम प्यार करें प्रस्तेश और ताज़ीम करें प्यारे यीशु तुझे हम प्यार करें प्रस्तेश और ताज़ीम करें ऊंचा करे तेरा नाम बरूए ज़मीन ऊंचा करे तेरा नाम ऊंचा करे तेरा नाम ऊंचा करे तेरा नाम बरूए ज़मीन ऊंचा करे तेरा नाम बरूए ज़मीन ऊंचा करे तेरा नाम बरूए ज़मीन खुदावंद हम तेरा नाम ऊंचा उठाते हैं क्योंकि हम ये जानते हैं खुदावंद कि तेरा नाम ही सब नामों से आला है और तेरा नाम ही हमारी ताकत है तेरा नाम ही हमारी मखरसी और हमारी रिहाई है इस नाम के वसीला से खुदावंद हम जाने जाते हैं ये नाम आसमानों में भी है ये जमीन पर भी है जमीन के नीचे भी है हर जगह ये नाम है हम इस नाम के लिए तेरा शुक्र करते हैं क्योंकि ये नाम इसलिए बख्शा गया ताकि हम अबलीस के मंसूबों से बचाए जाए हम तेरी शुक्रगुजारी करते सब लब खुदाओं के अंदर खोल जाएंगे चंद लोगों के लिए हम दुआ करेंगे उसको पुकारेंगे वो जो इज्जत के लायक है कुदरत और दौलत के लायक है और इस जगह पर मौजूद है हालेलुया हालेलुया आसमां तख्त तेरा धरती है चौकी तेरी दुआया माहौल में गाएंगे आसमां तख्त तेरा धरती है चौकी तेरी बदला न बदले कभी ऐसी है हस्ती तेरी बदला न बदले कभी ऐसी है हस्ती तेरी यीशु पाक है तू पाक है सजदों पे सजदे करूं यीशु पाक है तू पाक है सजदों पे सजदे करूं तेरी हजूरी में झुकता रहूं सजदों पे सजदे करूं तेरी हजूरी में झुकता रहूं सजदों पे सजदे करूं
सजदों पे सजदे करूं, सजदों पे सजदे करूं, सजदों पे सजदे करूं, सजदों पे सजदे करूं। बर्रा है बेऐब तू, बब्बर यहूदा का तू, बर्रा है बेऐब तू, बब्बर यहूदा का तू, अल्फा ओमेगा भी तू, मेरा भरोसा भी तू, अल्फा ओमेगा भी तू, मेरा भरोसा भी तू। यीशु पाक है, तू पाक है, सजदों पे सजदे करूं। यीशु पाक है, तू पाक है, सजदों पे सजदे करूं। तेरी हजूरी में झुकता रहूं, सजदों पे सजदे करूं। तेरी हजूरी में झुकता रहूं, सजदों पे सजदे करूं, सजदों पे सजदे करूं, सजदों पे सजदे करूं, सजदों पे सजदे करूं। खुदावंद तू सजदों के लायक खुदा है, और ऐ खुदावंद मैं इस पूरी कलीसिया के साथ मिलकर तुझे सजदा करता हूँ, क्योंकि मैं ईमान रखता हूँ कि तू इस जगह पर मौजूद है और अपने लोगों को छूने और बरकत देने के लिए आ गया है। जितने लोग हैं खुदावंद इस जगह पर मौजूद हैं, इनके लिए तेरी सलामती और तेरी बरकत चाहता हूँ। इनके घरानों के लिए तेरी सलामती और तेरी बरकत चाहता हूँ। और जबकि हम जमा हैं खुदावंद तेरी आवाज सुनने के लिए, मुझ समेत है खुदावंद हम सबको आज अपने कलाम के वसीला से बरकत देना, ताकत देना, हमारी सोचों को तब्दील करना, ताकि इस नए साल के अंदर है खुदावंद हम एक नई जिंदगी गुजारने वाले हो, जो तेरे रूह से भरी हुई हो, तेरी हजूरी से भरी हुई हो। और ऐ खुदावंद उसमें जरा सी भी ऐ खुदावंद दुनिया की जगह ना हो, बल्कि सिर्फ और सिर्फ तेरे कामों की जगह हो, और हम तेरे नाम को जलाल दे सके। तेरा खादम होता हुआ सलामती और बरकत की दुआ करता हूं। Praise Jesus, Hallelujah। हम भाई आमिर के साथ मिलके आज के कलाम की दुआ करेंगे। Hallelujah, शिंदोरो से शिखरा से रहती है। आसमानी बाप, हम तेरे प्यारे बेटे अपने मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह नासरी के नाम में Yes। तेरी पाक हजूरी में आकर तुझे मुबारक कहते हैं, तुझे धन्यवाद कहते हैं खुदावंद, क्योंकि तूने हमें इसलिए पैदा किया कि हम तेरी प्रस्तुत कर सकें, तेरी इबादत, तेरी हम्द व सना कर सके। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने खुदावंद हमें वो नाम बख्श दिया जो सब नामों से आला है, जिस नाम जैसा आसमान के नीचे ज़मीन के ऊपर ना ज़मीन के नीचे कहीं भी इस कायनात में कोई नाम नहीं है खुदावंद जिसको सजदा ज़ेबा हो खुदावंद। Oh, yes, हम Lord। तेरा शुक्र करते कि जब हम गुनाह के हाथों में कुचले हुए थे खुदावंद, हम गुनाह की कैद में थे, तो खुदावंद तूने अपने प्यारे बेटे यीशु अल मसीह को हमारा निजात दहिंदा बनाकर भेज दिया खुदावंद, जिसने सारी दुनिया के गुनाहों के लिए अपने खून का, कीमती खून का कफारा देकर खुदावंद हम सबको बचा लिया, हम सबको खरीद लिया खुदावंद, मोल ले लिया। अब हम खुदावंद जानते हैं कि हमारी कीमत खुदावंद सोने और चांदी और फानी चीज़ों से नहीं, बल्कि खुदावंद तेरे प्यारे बेटे यीशु के बेशकीमत खून से अदा की गई है खुदावंद। और इसके लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं खुदावंद, हमारा दिल तेरी शुक्रगुजारी से भरा हुआ खुदावंद, कि तूने गुजरे हुए सारे वक्तों में खुदावंद, सारे सालों में खुदावंद, सारे महीनों में खुदावंद, हर वक्त में खुदावंद तूने हमें संभाल कर रखा है, हर
तरह से खुदावन तूने हमारी सहायता की है खुदावन, और खुदावन इस साल भी खुदावन तू हमें संभाले रखेगा खुदावन। हम तेरे आगे आज ही दुआ करते हैं खुदावन, जब हम साल के शुरू में खुदावन तेरे आगे झुके हुए खुदावन, हर तरह की स्पिरिट खुदावन जो स्ट्रेस की है खुदावन, जो किसी भी तरह से खुदावन शिकार करती है, दबाव का शिकार करती है खुदावन, यीशु के नाम से खुदावन इब्लीसी कुव्वत है खुदावन मेरे बहन भाइयों के जहनों को छोड़ दे खुदावन। हम सब तेरे हजूर में खुदावन झुके हुए खुदावन, और तेरे आगे खुदावन इस बात का इकरार करते हैं कि खुदावन तूने हमें वो फतह का गलबा दिया है खुदावन। तूने कहा जाओ सांपों और बिच्छुओं को कुचलो और दुश्मन की सारी कुव्वत पर गालिब आओ खुदावन। इस फतह से बढ़कर गलबे के लिए हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं। ए बाप, हम तेरी शुक्रगुजारी करते हैं कि तू हमसे प्यार करता है, तू हमसे मोहब्बत करता है खुदावन, इसलिए तू हमसे बात करना चाहता है खुदावन। हम तेरे प्यार के लिए, तेरी मोहब्बत के लिए तेरे शुक्रगुजार हैं खुदावन। जब हम तेरी आवाज़ को सुनने वाले हैं खुदावन, हमारे कानों को मसा कर, हमारे दिलों की ज़मीनों को तैयार कर, पाक रूह के वसीला से खुदावन हमें ताकत, ज़ोर और कुव्वत बख्श दे खुदावन। हमारी कुव्वत गोयाई को खुदावन जो किसी भी तरह से इब्लीस इस पर खुदावन इस पर हायल होने वाला है, यीशु के नाम में खुदावन तेरे पाक रूह के वसीला से इन सारे बैरियर्स को हम तोड़ देते और खुदावन दुआ करते कि जब तक तेरा कलाम होता रहे खुदावन हम सबको तू एक रूह में बांधे रखना खुदावन। तेरे खादम के लिए दुआ करते खुदावन, अपने खादम को आग का शोला बनाकर इस्तेमाल करना खुदावन। आज ज़िंदगियाँ तब्दील हो खुदावन, तू हमारी ज़रूरियात से वाकिफ़ है खुदावन। आज हमारी रूहानी ज़रूरत को अपने पाक कलाम के वसीला से खुदावन तू पूरा करना, अपने खादम के साथ होना, उसका मुँह होकर बोलना, और खुदावन हम सबको तू सुनने वाले कान, समझने वाला दिल अता करना खुदावन, और फजल देना कि हम इसको महज सुनने वाले ना हो खुदावन, बल्कि इसको कबूल करें, इसको अपने दिल में रखें और इसके मुताबिक अपनी ज़िंदगियों को गुजारें। और खुदावन तेरे कलाम के मुताबिक खुदावन तुझ में जड़ पकड़ते और तामीर होते जाएं खुदावन। सब कुछ मांगते हैं तेरे प्यारे बेटे अपने मुनज्जी खुदावन यीशु अल मसीह नासरी के नाम में, आमीन। हमने जी भरकर खुदावन की हमद के गीत गाए, खुदावन की परस्तश की, क्योंकि ज़रूर है कि उसके परस्तार रूह और सच्चाई से उसके नाम की परस्तश करें। खुदा अपने वादे के मुताबिक यहाँ पर मौजूद है। हम सब अपने आप को खुदा के कलाम के लिए तैयार करें, वो कलाम जो हम सब की ताजगी है, वो कलाम जो हमें कसरत की ज़िंदगी बख्श देता है। उस कलाम के लिए और खुदा के बंदा के लिए हम ज़ोरदार तालियां बजाएंगे। Praise Jesus, Hallelujah। सब तशरीफ़ रखेंगे। हम बग़ैर वक्त ज़ाया किए आज के पैगाम की तरफ चलेंगे, और आज सुबह जो बात हम सीखेंगे वो है कि हम इस नए साल के अंदर जो खुदावंद ने हमें बख्शा है, हम किस तरह से एक बच्चे की मानिद, एक नौज़ाद बच्चे की मानिद, जो कि जब इस दुनिया में पैदा होता है वो कुछ नहीं जानता, हम उस बच्चे की तरह इस साल का आगाज करेंगे। इसलिए मेरा जो आज का टॉपिक जो मजमून था वो ये था, बच्चे की तरह एक नई शुरुआत, अ न्यू बिगनिंग लाइक चाइल्ड। तो मेरे साथ निकालें मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 18वां बाब और उसकी पहली 5 आयात हम कलाम मुकद्दस में से पढ़ेंगे। खुदा कलाम में यूं लिखा है, उस वक्त शागिर्द यीशु के पास आकर कहने लगे, पस आसमान की बादशाहत में बड़ा कौन है? उसने एक बच्चे को पास बुलाकर उसे उनके बीच में खड़ा किया और कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि अगर तुम तौबा ना करो और बच्चों की मानिद ना बनो तो आसमान की बादशाहत में हरगिज दाखिल ना होगे। तो यहां पर खुदा यीशु मसीह जिस बात पर जोर देते हैं वो क्या है जी, कि अगर तुम तौबा ना करो, अगर तुम तौबा ना करो, और तौबा करने के बाद दूसरा काम क्या है? बच्चों की मानिद बनना। यानी जब हम तौबा करते हैं उसके बाद अगर हम अपनी फितरत को, अपने ख्यालात को, अपने हाथ के कामों को, अपने मंसूबों को तब्दील नहीं करते, हम उस मासूम बच्चे की तरह नहीं बनते,
تو بائبل اور یسوع مسیح یہ کہتا ہے کہ تم آسمان کی بادشاہت میں ہرگز داخل نہ ہوگے۔ تو پہلی بات کیا ہے کہ جب ہم نے توبہ کرنی ہے، آج ممکن ہے کہ ہم میں سے بہت سارے ایماندار ہیں، وہ شاید پچھلے سال گناہ میں گر گئے ہیں، یا اپنی مشکلات کے سبب سے خدا کو وقت نہیں دے سکے۔ آج وقت ہے کہ ہم دوبارہ سے توبہ کریں، اور شروعات کس چیز سے کریں؟ بچے کی طرح۔ ہم سب اپنے آپ کو تصور کریں کہ ہم اس بچے کی جگہ پر ہیں جو کہ ابھی ابھی پیدا ہوا ہے۔ تصور کریں 2 منٹ کے لیے، اس بچے کا، غور سے سنیں، اس بچے کا کوئی ماضی نہیں ہے، ایسے ہی ہے، اس بچے کا کوئی ماضی نہیں ہے، یہ بچہ کسی طرح سے ہوشیار اور چلاک نہیں ہے، اس بچے کی سوچیں ناپاک نہیں ہیں، اس بچے کے خیالات جو ہیں وہ ناپاک نہیں ہیں، ایسے ہی ہے۔ بھائی عامر، کوئی بات نہیں، بیٹھ جائے، دیکھ لیں گے بعد میں، بھائی ندیم کو بھی بلا لیں، کوئی بات نہیں، ہم ٹھیک ہے، اندر ٹیمپریچر ٹھیک ہے جی۔ اس بچے کا سنیں، غور سے سنیں، میں چاہتا ہوں دھیان سے ان باتوں کو سنیں تاکہ آپ آج کلام کے وسیلہ سے برکت پائیں۔ کلام ہماری طاقت ہے۔ اس بچے کا کوئی ماضی نہیں ہوتا، اس بچے میں کوئی ہوشیاری چلاکی نہیں ہوتی، اس بچے کی سوچیں ناپاک نہیں ہوتی۔ یہ بچہ اپنے باپ کو، اپنی ماں کو، اپنے خاندان کو، اپنے عہدے کو، اپنی کسی چیز کو نہیں جانتا، ایسے ہی ہے۔ اس کو نہیں پتا کہ اس کا باپ کون ہے، اس کی ماں کون ہے، یہاں تک کہ وہ اپنے کھانے کے لیے بھی اپنی ماں کا محتاج ہے، وہ اپنی گندگی صاف کرنے کے لیے بھی اپنی ماں کا محتاج ہے۔ اس بچے کی زندگی میں اس کو نہیں پتا کہ کیا ہو رہا ہے، یہ اتنا معصوم ہے۔ اور اس بچے کی زندگی کا آغاز کیسے ہوتا ہے؟ جب بچہ پیدا ہوتا ہے پہلا کام کیا کرتا ہے؟ روتا ہے، اور اگر نہ روئے تو کیا کرتی ہیں ماں، دائی جو ہوتی ہے یا جو نرس ہوتی ہے، کرتی ہے اس کو ہلاتی ہے، تھپڑ لگاتی ہے تاکہ وہ روئے۔ کیوں؟ یہ رونا اس کی زندگی کو ظاہر کرتا ہے، اور جو بچہ روتا نہیں وہ مرا ہوا تصور کیا جاتا ہے۔ ایسے ہی ہے، ایسے ہی ہے۔ آپ ایگری کرتے ہیں اس بات سے؟ بچے کا پیدا ہونا اور اس کا زندہ ہونا، اس کا رونا اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ یہ بچہ زندہ ہے۔ اور جب وہ روتا ہے تو لوگ خوشی مناتے ہیں کہ جی بیٹا ہوا ہے، بیٹی ہوئی ہے، کیونکہ اس میں زندگی ہوتی ہے۔ اس بچے کو جب بھوک لگتی ہے تو یہ روتا ہے تاکہ اس کی ماں اس کو دودھ پلا سکے۔ اس بچے کو جب درد ہوتی ہے تو یہ روتا ہے تاکہ اس کی ماں اس کو دوائی پلا سکے۔ اس بچے کا جب بستر گیلا ہوتا ہے تو یہ روتا ہے تاکہ اس کی ماں اس کا بستر تبدیل کر سکے۔ یہ بچہ اگر اپنے بستر سے، اپنی چارپائی سے، اپنے بیڈ سے گر جائے تو یہ روتا ہے تاکہ اس کی ماں اس کو آئے اور آ کے اٹھا سکے۔ اس بچے کو اگر سردی لگے، گرمی لگے تو یہ روتا ہے تاکہ اس کی ماں اس کو سنبھالے اور سردی اور گرمی سے بچا سکے۔ تو اس بچے کی کوشش کیا ہوتی ہے کہ اپنی ماں کی توجہ حاصل کرے، اور توجہ حاصل کرنے کے لیے اس کے پاس ہتھیار کیا ہے؟ رونا۔ یہ روتا ہے، ہر بات کے لیے روتا ہے، یہ بھوک کے لیے روتا ہے، یہ درد کے لیے روتا ہے، یہ گیلے پن کو ٹھیک کرنے کے لیے روتا ہے۔ اور اس کی ماں سمجھ جاتی ہے کہ میرے بچے کو کچھ چاہیے۔ آج ضرورت ہے کہ ہم سال کے آغاز میں اپنی مشکلات کے لیے، مصیبتوں کے لیے، پریشانیوں کے لیے، دکھوں کے لیے، فائنینشل کرائسس کے لیے، اپنے رشتوں کے اندر مختلف قسم کی پریشانیوں کے لیے دنیا کے آگے نہیں بلکہ خدا کے آگے روئیں تاکہ وہ ہمیں سنبھالے۔ اس بچے کا کوئی ماضی نہیں ہوتا ہے، اپنے ماضی کو بھول جائیں۔ اس بچے کی طرح آپ نیا آغاز لیں اس دن۔ اس بچے کی زندگی میں کوئی ہوشیاری چلاکی نہیں ہوتی،
جتنی ہوشیاریاں ہماری زندگی میں ہیں ہمیں بھول جانا ہے، اس بچے کی طرح معصوم بن کے خدا کے حضور جانا ہے۔ اس بچے کی زندگی کے اندر کوئی برائی نہیں ہوتی، اس کی سوچیں پاک ہوتی ہیں۔ اپنی ناپاک سوچوں کو پاک کرنا شروع کرے اس سال۔ یہ بچہ دنیا سے، گناہ سے، بدی سے غافل ہوتا ہے۔ آج ضرورت ہے کہ ہم اس بچے کی طرح اپنے آپ کو دنیا سے، دنیا کے کاموں سے دور کریں۔ یہ بچہ کسی شخص کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ پہنچا سکتا؟ نہیں۔ بھلے اس کو جو مرضی کو نقصان پہنچائے، یہ کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ اس سال عہد کریں کہ آپ کے جتنے دکھ دینے والے، ستانے والے آپ کے ساتھ جو مرضی کریں، آپ ان کے خلاف کچھ نہیں کریں گے، آپ کی عدالت خداوند کرے گا۔ اس بچے کی مانند بے ضرر ہو جائیں۔ اور پھر ایک خاص کام اس بچے کی زندگی کے اندر ہوتا ہے۔ جب یہ پیدا ہوتا ہے تو اس کو ایک نام دیا جاتا ہے، اس کو اس کے خاندان کا نام دیا جاتا ہے، اس کے باپ کا نام اس کے نام کے ساتھ جڑ جاتا ہے۔ اس کو پہلے کا نام دیا جاتا ہے، اس کے بعد اس کے نام کے آخر میں اس کے باپ کا نام جڑ جاتا ہے۔ اگر اس کو نام نہ دیا جائے تو اس کی اس دنیا میں کوئی پہچان نہیں ہوتی۔ یہ اپنے خاندان، اپنے باپ کے نام سے جانا جاتا ہے۔ آج دیکھیں کہ آپ کی زندگی میں روحانی عالم کے اندر آپ کے پاس آپ کے باپ جو آسمانی باپ اس کا نام ہے؟ کیا ہمارے نام کے ساتھ ہمارے باپ جو آسمانی خدا باپ ہے، یہوہ پاک خدا ہے، اس کا نام جڑا ہے؟ کیا وہ ہمارا باپ ہے؟ کیا وہ ہماری پہچان ہے؟ کیا ہم اس کے نام سے جانے جاتے ہیں؟ میں اپنے باپ کے نام سے، میرا نام ہے ٹیموتھی جوزف، ٹیموتھی میرا نام ہے، جوزف میرا فیملی نیم ہے، یہ میرے خاندان کا نام ہے جو میری پہچان ہے، جوزف فیملی۔ کیا ہم مسیح کی فیملی سے بلانگ کرتے ہیں؟ کیا یہوہ پاک خدا ہمارے ساتھ ہے؟ کیا ہماری زندگی میں اس کا نام جڑا ہے یا ہم اس کے نام کے بغیر ہی چل رہے ہیں؟ کیا لکھا ہے؟ پس جتنے خدا کی روح کی ہدایت سے چلتے ہیں وہی خدا کے بیٹے ہیں۔ ہمیں اس سال خدا کے روح کی ہدایت سے چلنا ضروری ہے۔ بچے کی طرح معصوم کیوں بننا ہے؟ کیونکہ خداوند یسوع مسیح بھی ایک بچے کی طرح پیدا ہوا۔ کیا یسوع مسیح 30 سال کی عمر میں اگر ظاہر ہوتا اور ظاہر ہونے کے بعد اگر وہ سارے کام کرتا، معجزات کرتا، مردے زندہ کرتا، لنگڑے چلاتا، بہت سارے کام کرتا، کیا لوگ ایمان نہ لے کے آتے؟ لوگ پھر بھی ایمان لے کے آتے۔ لوگ اس بات کا یقین کرتے کہ یہ معجزات جو کرے خدا کا بیٹا ہے۔ مگر یسوع مسیح اپنی خدائیت کو چھوڑ کر، الوہیت کو چھوڑ کر، عرش کو چھوڑ کر، آسمانوں کو چھوڑ کر وہ ایک معصوم نوزاد بچے کی مانند پیدا ہوا۔ کیوں؟ تاکہ جب ہم اس کے اوپر ایمان لے کے آئیں تو ہم بھی بچے کی طرح معصومیت سے خدا باپ کے حضور جا سکیں۔ ہم اپنی ہوشیاریوں سے، چلاکیوں سے، تیز ترازیوں سے خدا کے حضور جائیں تو خدا ہمیں قبول نہیں کرے گا۔ یسوع مسیح اسی لیے بچے کی مانند آیا تاکہ ہم جب ایمان لائیں تو ہم بچے کی مانند ایمان لے کر آئیں۔ اس لیے خدا نے کیا بولا؟ اگر تم توبہ نہ کرو اور بچے کی مانند نہ بنو تو آسمان کی بادشاہت میں ہرگز داخل نہ ہوگے۔ یعنی توبہ کرنے کے بعد پہلا خاص کام ہے ہمیں بچے کی مانند بننا ہے۔ ہمیں اپنی سوچوں کو، خیالات کو پاک کرنا ہے، اس بچے کی طرح جس کا کوئی ماضی نہیں، جس میں کوئی ناپاکی نہیں، جس کی سوچیں پاک ہیں، جس کے خیالات پاک ہیں، جو ہر وقت اپنی ماں کی توجہ لینے کے لیے روتا ہے۔ ہمیں اپنے خدا باپ کی توجہ حاصل کرنے کے لیے اس کے حضور رہنا ہے، گڑ گڑانا ہے، رونا ہے، اس سے دعا کرنی ہے۔ کیا خداوند میری اس بات کو دیکھ اور میری ضروریات کو پورا کر۔ بعض اوقات میں نے دیکھا کہ لوگ کلیسیا کے اندر رونا شرم محسوس کرتے ہیں،
کہ میرے ساتھ والا بیٹھا دیکھے کہ مجھے کیا کرے گا. ایک وقت تک میں خود اس باکس میں تھا کہ اگر میں روؤں گا تو میرے ساتھ بیٹھا لوگ کیا سمجھیں گے یار یہ پتہ نہیں کیوں رو رہا ہے. لیکن جب آپ دل سے اس بات کو سوچ لیتے ہیں کہ خداوند میں تیری حضوری کو ٹھیک طور سے محسوس کرنا چاہتا ہوں, اور آپ یہ فکر کرتے ہیں کہ میرے لیفٹ رائٹ آگے پیچھے کون ہے, کوئی نہیں ہے, میں اکیلا کمرے میں ہوں, میں اکیلا چرچ میں ہوں, تب آپ بچے کی طرح روتے ہیں اور خدا کی حضوری آپ کو چھوتی ہے. ہیلیلویا. خدا کا پاک روح آپ کو برکت دیتا ہے اور آپ کو سنبھالتا ہے. سب سے پہلا کام خدا کیا کرتا ہے جب ہم بچے کی طرح اس کے حضور میں جاتے ہیں, جھکتے ہیں, تو وہ سب سے پہلا کام کیا کرتا ہے کہ وہ ہمیں کلام کے بھید اور مکاشفات دیتا ہے. آپ کو پتہ ہے اس دنیا کے اندر بے شمار ایسے فلاسفرز ہیں جو بائبل کو زبانی جنہوں نے رٹ رکھی ہے, ان سے کوئی بات کریں گے وہ آپ کو حوالہ ایک دم سے بتائیں گے, پوری بائبل ان کو یاد ہے, مگر ان کے پاس یسوع مسیح کا مکاشفہ نہیں, یسوع مسیح کا بھید ان کے پاس نہیں. کیوں؟ کیونکہ وہ دنیاوی حکمت کے ساتھ, اپنے ذہن کے ساتھ بائبل کو اور یسوع مسیح کو سمجھنا چاہتے ہیں. مگر جب ہم بچے کی مانند, ایسے بچے کی مانند جو کسی بات کو نہیں جانتا, خدا کے حضور جھکتے ہیں, تب خدا کلام کے بھیدوں کو اور مکاشفات کو ہمارے اوپر کھولتا ہے, اور ہم ان سے زیادہ جانتے ہیں جو زبانی کلام جانتے ہیں, کیونکہ کلام ہمارے اندر سے نکلتا ہے. خدا ان لوگوں کو جو اپنے آپ کو دنا اور عقل مند کہتے ہیں, ان سے ان چیزوں کو چھپا کے بائبل کہتی ہے کہ وہ بچوں کے اوپر ریویل کرتا ہے. میرے سے نکالیں متی کی انجیل اس کا 11واں باب, متی کی انجیل اس کا 11واں باب اور 25 آیت. متی کی انجیل اس کا 11واں باب اور اس کی 25 آیت. اس وقت یسوع نے کہا, اے باپ آسمان اور زمین کے خداوند, میں تیری حمد کرتا ہوں کہ تو نے یہ باتیں داناؤں اور عقل مندوں سے چھپائیں اور بچوں پر ظاہر کی. ہاں جی, اگر اس پورے باب کو ہم پڑھیں تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع مسیح بتاتا ہے کہ کیا کچھ ہوگا, اور آنے والے زمانے اور گزری چیزوں کے بارے میں خدا یسوع مسیح ذکر کرتا ہے. اور یسوع مسیح کہتا ہے کہ جب ہم بچے کی مانند اس کے حضور جھک جاتے ہیں تو خدا جو ہے وہ دناؤں سے, عقل مندوں سے, حکیموں سے ان باتوں کو چھپاتا ہے اور بچوں پر ظاہر کرنے کا مطلب کیا ہے, وہ جو بچے کی مانند یسوع کے حضور جھک جاتے ہیں, وہ جو بچے کی مانند خدا کے حضور جھک جاتے ہیں, جو کہتے ہیں خدا مجھے اپنے کلام کے بھید دے, مجھے اپنے کلام کے مکاشفات دے, میں تیرے کلام کو جاننا چاہتا ہوں, سننا چاہتا ہوں, بیان کرنا چاہتا ہوں, مجھے اس کا ریولیشن دے. بڑے بڑے پروفیسرز شاید اس بات کو نہیں جانیں گے جو آپ جان جائیں گے اگر روح القدس کی رہنمائی سے آپ جھکیں گے, کیونکہ لکھا ہے کہ اس نے دناؤں سے اور عقل مندوں سے ان باتوں کو چھپایا, اور کس پر ظاہر کیا؟ بچوں کے اوپر. ہمیں بچوں کی مانند خدا کے حضور جھکنا. تو سب سے پہلا کام خدا کیا کرتا ہے جی؟ ہمیں وہ برکت دیتا ہے, کلام کے بھید اور مکاشفات سمجھنے میں ہماری مدد کرتا ہے. دوسرا کام خدا کیا کرتا ہے جب ہم اس کے حضور بچوں کی مانند آتے ہیں, تو وہ ہمارے دشمن ابلیس کو اور ہمارے اس دنیا میں موجود جو ظاہری دشمن ہیں ان کو شکست دیتا ہے. بہت دفعہ ممکن ہے کہ کوئی شخص ہم سے زیادہ زوراور ہو, پیسے میں, جسمانی طاقت میں وہ ہم سے زیادہ طاقتور ہو, پر اگر آپ کی جنگ خدا لڑ رہا ہے, یاد رکھیں, تو پھر جاتی جولیت میں اور داؤد کے اندر زمین اور آسمان کا فرق تھا, طاقت میں بھی اور علم و فنون کے اندر بھی, عقل میں بھی, زور میں بھی. پر جب خداوند ہماری جنگ لڑتا ہے تو یاد رکھے کہ ہم فتح سے بڑھ کر غلبہ حاصل کرتے ہیں. ہیلیلویا. خدا ہماری جنگ لڑتا ہے, اور جب ہم خدا کے حضور بچوں کی مانند جھک جاتے ہیں تو لکھا ہے زبور 8 کی پہلی 2 آیات میں لکھا ہے, آئے خداوند سنیں. زبور 8 میں لکھا ہے, آئے خداوند, پہلی 2 آیات, ہمارے رب تیرا نام تمام زمین پر کیسا بزرگ ہے, تو نے اپنے مخالفوں کے سبب سے بچوں اور شیرخواروں کے منہ سے قدرت کو قائم کیا تاکہ تو دشمن کا انتقام لینے والوں کو خاموش کر دے. یہاں پر مرد خدا داؤد اس زبور کے اندر موسیٰ کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ بات کرتا ہے
کیونکہ وہ جانتا تھا کہ موسیٰ کے دور کے اندر فرعون نے قوم بنی اسرائیل کے بچوں کو مروا دیا، مگر خدا نے مخالفوں کے سبب سے اس کے یعنی موسیٰ کے مخالفوں کے گھر میں موسیٰ کو بڑا کیا اور اس کو اس کے گھر سے ہی شکست دی۔ ہیلیلویا! اس نے انتقام لینے والوں کے منہ بند کر دیے، ان کو خاموش کر دیا۔ کیوں؟ کیونکہ خدا قدرت اور زور میں سب سے بڑھ کر ہے۔ یہ موسیٰ کتنے بچے مرے، یہ کیوں نہیں مرا؟ تاکہ خدا کا کلام پورا ہو، کہ اس نے بچوں اور شیر خواروں کے منہ سے اپنی حمد کو قائم کیا اور مخالفوں کو شرمندہ کیا۔ موسیٰ مخالف تھا فرعون کا، فرعون نے مروائے تھے بچے، مگر موسیٰ کو خدا نے فرعون کے محل کے اندر ہی رکھ کے اس کو بڑا کیا، اس کو تعلیم دی، اور اس کو اسی کے خلاف، اپنے مخالفوں کے خلاف اس نے اس کو یوز کیا۔ اس نے اس بچے کے وسیلہ سے اپنی حمد کو قائم کروایا۔ اور اگر ہم آگے جا کے دیکھیں، متی کی انجیل نکالیں جی ذرا، متی کی انجیل اور اس کا 21 باب کے اندر ہم دیکھیں تو خداوند یسوع مسیح بھی اسی بات کو جو ہے وہ ٹارگٹ کرتے ہیں۔ 21 باب کی 15-16 آیت پڑھیں ذرا۔ لیکن جب سردار کاہنوں اور فقیہوں نے ان عجیب کاموں کو جو اس نے کیے اور لڑکوں کو ہیکل میں ابن داؤد کو ہوشنا پکارتے دیکھا تو خفا ہو کر اس سے کہنے لگے، تو سنتا ہے کہ یہ کیا کہتے ہیں؟ یسوع نے ان سے کہا، ہاں، کیا تم نے یہ کبھی نہیں پڑھا کہ بچوں اور شیر خواروں کے منہ سے تو نے حمد کو کامل کرایا؟ اور وہ انہیں چھوڑ کر شہر سے باہر۔ ہاں جی، بس تو یہاں پر خداوند یسوع مسیح بھی اسی ریفرنس کو کوٹ کر کے کہتے ہیں کہ کیا تم نے سنا نہیں؟ اب خداوند یسوع مسیح جب یہاں پر بات کرتے ہیں تو وہ پتہ کن کی بات کرتے ہیں؟ وہ ان بچوں کی بات کرتے ہیں جو اس کے نام کی خاطر اس کے لیے پہلے پھل کے طور پر دنیا سے بلا لیے گئے تھے، جن کو یسوع مسیح کے دور میں بھی ہیرودیس بادشاہ نے بچے قتل کرائے تھے، اور اس وقت جو بچے قتل کیے گئے، آپ اگر مکاشفہ کتاب پڑھیں تو لکھا ہے کہ وہ ان کے ماتھے کے اوپر برہ کا نام ہے اور وہ ایک نیا گیت گاتے ہیں۔ یسوع مسیح ان بچوں کی بات کرتا کہ ابلیس جو مرضی کر لے، لیکن خدا جو ہے وہ قدرت رکھتا ہے کہ بچوں کے منہ سے اپنی پرستش کو کامل کروا سکے۔ آج اگر میں اور آپ اس کے حضور جھکتے ہیں تو پہلی بات، ابلیس جو ہمارا مخالف ہے وہ شکست خوردہ ہوتا ہے۔ دوسری بات، جو ابلیس کی طرف سے دنیا میں قائم کیے گئے لوگ ہیں جو ہماری مخالفت کرتے ہیں یا جو ہمیں اس دنیا سے کاٹ ڈالنا چاہتے ہیں یا جو ہمیں کسی بھی طور سے نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، خدا ان کو بھی شکست خوردہ کرتا ہے، شرمندہ کرتا ہے، تاکہ ہم اس کے نام کو جلال دے سکیں۔ اس لیے یاد رکھیں کہ اس سال کے اندر ہمیں اپنے کردار کے اندر ایک بچے کی طرح معصوم بننا ہے۔ ہمیں اپنی زندگی کی جو شروعات ہے اس سال کے اندر وہ معصومیت سے کرنی ہے۔ ہمیں اس بچے کی طرح رہنا ہے جو ہر چیز کے لیے اپنی ماں کو رو کے بتاتا ہے کہ مجھے کیا چاہیے۔ ہمیں اپنے باپ خدا کے آگے رونا ہے تاکہ وہ ہماری ضروریات کو پورا کر سکے۔ تیسری بات، جب ہم بچے کی طرح ہم دعا کرتے ہیں خدا کے حضور، تو بائبل کے اندر کچھ واقعات ایسے ملتے ہیں جہاں پر خدا اپنا آسمان کھول دیتا ہے۔ یاد رکھیں، بعض اوقات جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہم بڑے بھاری الفاظ یوز کرتے ہیں کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ شاید میری دعا سننے والا شخص امپریس ہو، پر آج ہمیں ایک بچے کی طرح دعا کرنی ہے۔ اگر کسی بچے کو بلائیں کہ بیٹے ادھر دعا کرو، تو وہ بچہ نہیں جانتا کہ اس نے کیا دعا کرنی ہے۔ وہ بچہ معصوم ہے، وہ شاید جو کچھ اس کے ذہن میں ہے چھوٹی چھوٹی باتوں سے وہ دعا کرے گا۔ ہم روح سے زیادہ سم ٹائمز اپنے ذہن سے دعا کرتے ہیں، مگر خدا کیا چاہتا ہے؟ خدا چاہتا ہے کہ ہم بچے کی طرح دعا کریں۔ جب ہم بچے کی طرح دعا کرتے ہیں تو یاد رکھیں کہ خدا اپنے آسمان کو کھولتا ہے۔ اگر ہم پرانے عہد نامہ کا مطالعہ کریں تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ مرد خدا ایلیا جو جلاد کے پردیسیوں میں سے بلایا گیا تھا تاکہ وہ نبوت کرے، اور لکھا ہے کہ یہ شخص جہاں کہیں جاتا تھا خدا کی حضوری اس کے ساتھ جاتی تھی۔
خدا کی موجودگی اس کے ساتھ ہوتی. یہ جو کچھ بولتا اس کے لیے ہوتا. اس نے اپنی دعا کے وسیلہ سے 3.5 سال کے لیے آسمان کو بند کر دیا. اس نے اپنی دعا کے وسیلہ سے سارپت کی بیوہ کے گھر کے اندر برکت کو جاری اور ساری کر دیا. اس نے اپنی دعا کے وسیلہ سے اسی سارپت کی بیوہ کے بیٹے کو زندہ کر دیا. اس نے اپنی دعا کے وسیلہ سے بال کی قربانیوں کے خلاف اپنی اس زندہ قربانی کے اوپر خدا سے آگ مانگ لی. اس نے دعا کے وسیلہ سے بال کے نبیوں کو مار ڈالا. خدا اس کی دعا کو سنتا تھا. یہ جو کچھ کہہ دیتا خدا اس کا جواب دیتا. مگر ایک وقت آیا جب خدا نے اس کو بولا کہ میں دوبارہ می برساؤں گا. اور آپ کو پتا ہے کہ جب اس نے اس دعا کو کرنا چاہا جس میں آسمان کو کھولنا تھا, تو لکھا ہے کہ اس نے اپنا سر اپنے گھٹنوں میں دے دیا. میرے ساتھ نکالے پہلی سلاطین اس کا 18 باب اور اس کی 41 سے 45 آیت پڑھیں جی ذرا. پہلی سلاطین اس کا 18 باب 41 سے 45 آیت پڑھیں. ہیلیلویا، پریز جیسس. پھر ایلیا نے اخیب سے کہا اوپر چڑھ جا، کھا اور پی، کیونکہ کثرت کی بارش کی آواز ہے. سو اخیب کھانے پینے کو اوپر چلا گیا اور ایلیا کو مل کر چوٹی پر چڑھ گیا اور زمین پر سرنگو ہو کر اپنا منہ اپنے گھٹنوں کے بیچ کر لیا اور اپنے خادم سے کہا ذرا اوپر جا کر سمندر کی طرف تو نظر کر. سو اس نے اوپر جا کر نظر کی اور کہا وہاں کچھ بھی نہیں ہے. اس نے کہا پھر 7 بار جا، اور 7ویں مرتبہ اس نے کہا دیکھ ایک چھوٹا سا بادل آدمی کے ہاتھ کے برابر سمندر میں سے اٹھا ہے. تب اس نے کہا کہ جا اور اخیب سے کہہ کہ اپنا رتھ تیار کرا کے نیچے اتر جا تاکہ بارش تجھے روک نہ لے. اور تھوڑی ہی دیر میں آسمان گھٹا اور آندھی سے سیاہ ہو گیا اور بڑی بارش ہوئی اور اخیب سوار ہو کر جی بس اس واقعہ کو اگر آپ دیکھیں، اس پہ یاد رکھیں بائبل مقدس کے اندر بے شمار ایسے واقعات ہیں جس کے روحانی معنی ہیں. اس واقعہ کے اندر ایک بات جو غور طلب ہے، جس بات کی طرف میں آپ کی توجہ لگانا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ ایلیا نے جب کبھی دعا کی اس کی دعا پوری ہوئی. اس نے دعا کی 3.5 سال آسمان بند ہو گیا. اس نے دعا کی اور آگ برسی. اس نے دعا کی اور بیٹا زندہ ہو گیا. اس نے دعا کی اور سارپت کے بیوہ کے گھر میں برکت ٹھہر گئی. مگر ایک وقت آیا کہ وہ دعا کرنے لگا ہے. اور وہ دعا کیسے کرتا ہے؟ لکھا کہ وہ سرنگو ہوا اور اس نے اپنا سر اپنے گھٹنوں میں دے دیا. اگر آپ اس کو میڈیکلی پوائنٹ آف ویو سے ویژولائز کریں تو یہ پکچر وہ ہے جب بچہ اپنی ماں کے پیٹ کے اندر ہوتا ہے. اس نے بچے کی مانند جھک کر خدا سے دعا کی اور بائبل کہتی ہے کہ آسمان کھل گیا، بارش برسی. آج اگر آپ کی زندگی میں آسمان بند ہو چکا ہے، روزگار کا آسمان بند ہو چکا ہے، آپ کے رشتوں کے اندر مشکلات پیدا ہو چکی ہیں، آپ پریشانیوں کا شکار ہیں، آپ ایلیا کی طرح اس بچے کی مانند دعا کریں. خدا آپ کے لیے آسمان کھولنے کی قدرت رکھتا ہے. ہیلیلویا. یہ سمبل جو ہے، یہ سمبل اسی بات کا تھا کہ ایلیا نے بچے کی مانند دعا کی ہے اور اس نے بند آسمان کو کھول دیا ہے. آج ضرورت ہے ہمیں اس بات کی. ہم معصومیت کے ساتھ خدا کے کہ خداوند میں یہ کام نہیں کر سکتا، میرے لیے ناممکن ہے، میرے لیے مشکل ہے. جھک جائیں خدا کے حضور. خدا ہمارے لیے آسمان کھولنے کی قدرت رکھتا ہے، پر وہ چاہتا کیا ہے کہ ہم بچے کی طرح اس کے حضور حاضر ہوں. بچوں کی طرح ہم اس سے درخواست کریں. آج شام، آج صبح میری خواہش کیا ہے کہ جس طرح سے میں نے ارادہ کیا آج خداوند سے، خداوند اس سال کے آغاز میں بہت ساری باتوں میں جہاں پر سوچتا ہوں کہ میں بہت کچھ سیکھ گیا ہوں، میں تیرے حضور عاجز ہوتا ہوں اور بچے کی طرح تیرے حضور آتا ہوں. مجھے سکھا، میرے ذہن کا ذمہ لے، میرے دل کا ذمہ لے، میرے خیالات کا ذمہ لے، میری گفتگو کا ذمہ لے، میرے چال چلن کا ذمہ لے.
जिस तरह एक बच्चे का माजी नहीं होता, आज मैं अपने माजी को भूलता हूं यीशु। जिस तरह से एक बच्चा जो है वो किसी भी तरह से कोई बुराई नहीं करता, खुदावन आज मैं अपनी सारी बुराइयों को भूलता हूं। इस साल मैं एक मासूम बच्चे की तरह अपनी जिंदगी की शुरुआत करता हूं। जब हम इस तरह से सोचेंगे, दुआ करेंगे, याद रखें खुदा का पाक रूह हमारी फिक्र के लिए हमेशा मौजूद रहता है। वो हमें अपने हाथों पे उठा लेगा, और जिस तरह से माँ अपने बच्चे के ऊपर मंडलाती रहती है उसकी फिक्र के लिए, रूहुल कुद्दस हमारे चौगिर्द मंडलाएगा हमारी फिक्र के लिए। प्रेज गॉड। हमें ईमान के साथ आज इस बात का ध्यान रखना है, क्या हम जब नए साल में दाखिल हो रहे हैं तो क्या हम बच्चे की तरह दाखिल हो रहे हैं या नहीं। हमें बच्चे की तरह इस साल अपनी जिंदगी की शुरुआत करनी है। अगर हम इस तरह नहीं करेंगे तो याद रखें कई साल गुजर गए हैं। हम हर साल हम इस दिन या एक दिन पहले कुछ खुदा से वादे करते हैं कि मैं ये करूंगा, ये करूंगा, ये करूंगा, ये करूंगा। हम शायद पहला महीना, जनवरी का महीना, हम बड़े सरगर्म रहते हैं उस काम के अंदर, हम वो काम नहीं करते। फैब में शायद हम 80% वो काम नहीं करते, 20% करना शुरू कर देते हैं। मार्च में फिर हम 20% मजीद कम करते हैं, और जून तक ये हालात होते हैं कि हम वही काम दोबारा करते जो हमने पिछले साल किए होते हैं। और फिर जून से दिसंबर तक हम पुरानी जिंदगी जीते हैं, और फिर दिसंबर पे हम वादा करते हैं खुदा मैं ऐसा नहीं करूंगा। हमें इस पैटर्न को चेंज करना है, हमें बढ़ना है आगे। और याद रखें मैं इस बात का बड़ा गहरा तजर्बा रखता हूं कि हम अपने जोर से कोई काम नहीं कर सकते रूहानी तौर पर। अगर आप रूहानी काम करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको मसीह का फजल चाहिए, रूहुल कुद्दस की रहनुमाई चाहिए। और वो कब मिलेगी? जब हम मांगेंगे, जब हम झुकेंगे। रूहुल कुद्दस खुद ही आके हमें नहीं झंझोड़ेगा कि बेटा ये कर ले। हमें झुकना पड़ेगा, हमें मांगना पड़ेगा, तब जाके पाक रूह हमारी मदद करेगा और हम एक बच्चे की मानद अपनी जिंदगी खुदा के जरिए गुजार सकते हैं। प्रेज गॉड। खुदा सबको बरकत दे जी। हालेलुया। खुदावन ने आज अपने बंदा के वसीले से अपने कलाम के बायस हम सबको बरकत दी है, तंबीह की है। वो खुदा चाहता है कि वो अपने कलाम के वसीले से हमारी छांट व तराश करे। आए हम सब अपने कदमों पर खड़े होंगे और हम हदिये के लिए ज़बूर नंबर 72 गाएंगे, रहेगा नाम सदा तीकर मसीदा। और इसके साथ ही हम अपने हदिया जात खुदा उनके ज़ुर्म में गुजरानेंगे। Praise Jesus. Hallelujah. रहेगा नाम सदा तीकर मसीदा, रहेगा नाम सदा तीकर मसीदा, रहेगा जब तलक सूरज रहेगा, रहेगा जब तलक सूरज रहेगा। उस तो बरकता सब लोग पावन, उस तो बरकता सब लोग पावन। देखो माओ सियान बावन, देखो माओ सियान बावन। जो इसराइलिया दारा खुदा है, जो इसराइलिया दारा
खुदा है, अजाइब काम करता है। हालेलुया, अजाइब काम करता है, सदा है खुदा दा पाक नाम है शान वाला, खुदा दा पाक नाम है शान वाला, सदा की कर मुबारक हो रहेगा, सदा की कर मुबारक हो रहेगा। बुजुर्गी ओज़ी है दुनिया पे सारी, बुजुर्गी ओज़ी है दुनिया पे सारी, कहो आमीन आमीन फिर तू जीवारी, कहो आमीन आमीन फिर तू जीवारी, रहेगा नाम सदा की कर मसीदा, रहेगा नाम सदा की कर मसीदा, रहेगा जब तलक सूरज रहेगा, रहेगा जब तलक सूरज रहेगा। खुदावंद हम तेरा शुक्र करते हैं इस वक्त के लिए, आज इस खूबसूरत साल के आगाज के लिए, और ऐ खुदावंद सबसे बढ़कर तेरी हजूरी, तेरी मौजूदगी के लिए जो तेरे लोगों के बीच में है, हम तेरा शुक्र करते हैं। ऐ खुदावंद तेरा खादम होता वो पूरी कलीसिया के लिए तेरी बरकत चाहता हूँ, इनके घरानों के लिए, खानदानों के लिए तेरी सलामती, तेरी बरकत चाहता हूँ। ये साल इनके लिए खुशियों और बरकतों का साल हो। इस साल के अंदर ऐ खुदावंद ये एक बच्चे की तरह, ऐ खुदावंद एक नौजाद बच्चे की तरह खुदावंद खालस दूध के मुश्ताक हों और इस बात पर ईमान रखें ऐ खुदावंद के जिंदा खुदा इनके साथ है, और तू ऐ खुदावंद इनको बच्चों की तरह रिसीव कर, जिस तरह से माँ अपने बच्चे की फिक्र करती है, इस तरह से ऐ खुदावंद आज से तू इन सब की फिक्र कर, और ऐ खुदावंद हम सबको आने वाले साल में अपने जलाल के लिए इस्तेमाल कर। तेरा खादम होता हुआ इस साल को बरकत देते हैं, और ऐ खुदावंद इन तमाम लोगों को तेरा खादम होता हुआ बरकत देता हूँ, और चाहता हूँ कि ये साल इनकी जिंदगियों में खुशियाँ और बरकतें लेके आए, ताकि ये इस साल में रूहानी जिस्मानी तरक्की करे, तेरी शुक्रगुजारी कर सकें। तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद, और इस सारे हदिये को तेरे पाक हाथों में देते हैं, जो तेरे लोगों ने तेरे दुनिया से जो वापस लौटाया उसके लिए तेरी बरकत चाहते हैं। भाई खावर के लिए ऐ खुदावंद, जिसकी अम्मी ऐ खुदावंद बीमार है, हम सब मिल के ऐ खुदावंद दुआ करते हैं, तेरी सलामती को और शिफा को क्लेम करते हैं, और इस बात पर ईमान रखते हैं खुदावंद कि जहां कहीं जब कभी तेरा नाम लिया जाता है तो बीमार रोगी शिफा पा जाते हैं। तेरी शिफा को क्लेम करते हैं खुदावंद, तो अपना हाथ बढ़ा और बरकत दे खुदावंद। आज की सारी मीटिंग के लिए मैं तेरा शुक्र करता हूं, तूने हमें संभाला, बरकत दी। मैं ईमान रखता हूं खुदावंद कि ये साल है खुदावंद हम सब के लिए इसी तरह से खुशी और मुसर्रत का साल होगा, ताकि हम तुझ में बढ़ते जाए तेरे नाम को जलाल दे सके। यीशु के नाम से मांगते और पा लेते हैं। हम खुदा उनकी सिखाई दुआ में शरीक होंगे। ऐ हमारे बाप, तेरा नाम पाक हो, अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत और शराकत हाजिर जमात के साथ, कुल दुनिया के ईमानदारों के साथ अब से हमेशा तक इसी तरह होती रहे।